फिरोज़ और निशा के अरमानों पे पानी फेर दिया। और वो पानी किसने फेरा है? अदनान ने। अदनान ने ऐसा क्या किया कि जो सोच के ये लोग यहाँ कराची आ रहे थे उनकी सारी उम्मीदों पे पानी फिर गया। दूसरी जानिब इनकी बहन निदा कहाँ गायब है? निदा को तो ना किसी ने पूछा ना नाम लिया, और दूसरी जानिब निदा के बहाने ही नहीं ख़त्म हो रहे। क्यों नहीं आना चाह रही निदा? क्या आखिर इनके दरमियान कोई लड़ाई हुई है? दूसरी जानिब लोगों ने शदीद तनकीद करनी शुरू कर दी कि लड़की की अम्मा कहाँ है, मिसबा की अम्मा कहाँ है। इस मौके पे तो बड़े बड़े जो लोग होते हैं, बड़े बड़े पैसे वाले क्यों ना हो, वो भी अपनी बेटियों को अपने घर ले जाते हैं। जहाँ नौकर चाकर हो फिर भी वो अपनी बेटियों को अपने पास माए ले जाती हैं। लेकिन यहाँ पे तो घर में कोई औरत नहीं है, कोई नौकर नहीं है, उसके बावजूद मिसबा की अम्मा कहाँ गायब हैं। और सोने पे सुहागा कंवारी बेटी को बेटी के ससुराल में रोका हुआ है। शर्म आनी चाहिए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। अगर चैनल पे न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तमाम लोगों का दिल से शुक्रिया कि आप लोगों को मेरी कही हुई बात, मेरा रिएक्शन पसंद आता है, क्योंकि मैं वही बात करती हूँ जो आप लोगों के दिल की होती है और बिल्कुल असूल की बात होती है। अब बात कर लेते हैं पैसे वाली नंद, पैसे वाली बेटी यानी निशा। निशा ने परवाज़ भर ली और कराची आ गई। वैसे तो इसको जो कराची जब आना था तो इसने तो अपने कंटेंट के लिए, कैश कराने के लिए भरपूर अंदाज में आना था, कंटेंट के लिए आना था। लेकिन अल्लाह की करनी कि उसके आने से पहले ही बच्चा दुनिया में आ गया, और अल्लाह ने कुदरती तौर पे ये कंटेंट अदनान यानी जो हकदार है, माँ बाप मिसबा और अदनान, उनकी झोली में डाल दिया। होना भी उन्हीं के लिए चाहिए था। लेकिन चूंकि अदनान की शादी में देख चुके हैं कि फ़िरोज़ और निशा ने किस तरीके से अदनान की शादी को भरपूर अंदाज में कैश किया था और उनके कंटेंट को ख़राब करने की कोशिश की, और सारा मसाला अपने चैनल में डाल दिया। इसी तरीके से अब उन्होंने दोबारा ये कोशिश करनी चाही, लेकिन अल्लाह ने उनकी इस उम्मीदों पे पानी फेर दिया और जिसका हक़ था उसको मिल गया। लेकिन एक और हक़ पे पानी फिर गया, और ये पानी इंसान ने ख़ुद फेरा है, और वो है अदनान। क्योंकि अदनान को पता था कि निशा अब जो आएगी तो वो कोई ना कोई मेरा कंटेंट ख़राब करेगी ही करेगी। बड़ी कोशिश की कि कंटेंट को ख़राब किया जाए। जैसे कि देखा है आपने कि जब निशा गिफ्ट दिखा रही थी तो बार बार इस तरह की बातें कर रही, मुन्ना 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 कर रही थी। कपड़े ब्लू, चीज़ें ब्लू, ये सारी चीज़ें इंडिकेट कर रही थी कि लड़का है। दूसरी जानिब आने के बाद ज़ाहिर सी बात है उसने अपने चैनल से जेंडर रिवील करना था कि बेटी है या बेटा है। तो वो जनाब अदनान ने उनके घर आने से पहले पहले जब एयरपोर्ट गए हैं इनके वालिद साहब और बहन लेने के लिए, तो छीन लिया कि इससे पहले कि निशा आके ये कंटेंट अपने चैनल पे लगाए, मैं क्यों ना अपने हक़ को अपने पास ही रखूं और अपने लिए इस्तेमाल करूं। तो उन्होंने बता दिया कि उनके यहाँ बेटा हुआ है। वैसे तो मुझे शुरू दिन से ही अंदाज़ा हो गया था कि बेटा ही हुआ है। दूसरी जानिब ने अब जो है ये चीज़ देखने में आई है कि जो मीलों दूर बेटी निशा, उसका सबको इतना इंतज़ार, उसका नाम लिया जा रहा है, उसको एयरपोर्ट पे करने जाया जा रहा है, इतनी खातिर तवाज़ो अब करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन जो 2 कदम पे बेटी बैठी है बड़ी, वो गरीब है, इसलिए उसकी कोई वक़्त कोई हैसियत नहीं है, उसको पूछा नहीं जा रहा। तो जनाब यहाँ पे लोगों ने भी पूछना शुरू कर दिया निदा क्यों नहीं आई, और आप लोग भी निदा का नाम नहीं ले रहे, जबकि वो बड़ी फुप्पी है, उसका हक़ सबसे ज़्यादा है। लेकिन जब ऑर्डर मिलेगा तो वो तब ही आएगी। ज़ाहिर सी बात है कि जहाँ पे बेचारी निशा से उसकी जो हक़ है वो कुदरती तौर पे छिन गया, जो उसने चाहा था कि भाई के बच्चे को मैं अपने चैनल से रिवील करूं कि बच्चा पैदा हो गया है, मैं जेंडर रिवील करूं, वो हक़ उससे छिन गया है। तो जहाँ निशा से छिन गया है तो कैसे हो सकता है कि ये लोग निदा को वो हक़ दे दें निशा से पहले? ये हो नहीं सकता। ये पैसा बोलता है। जब पैसा आ जाए ना छोटे बच्चों के पास, छोटी बहन भाइयों के पास, तो बड़ों की अहमियत खुद ब खुद कम हो जाती है। लोगों ने यहाँ भरपूर सवाल किए कि कहाँ है निदा, और दूसरी जानिब निदा बेचारी बहाने कर रही है, और वो साफ पता चल रहा है कि उसका दिल तो है आने का, लेकिन ऑर्डर ऊपर से पास होंगे तो ही वो आएगी ना। अब उसके व्लॉग में देखा जा सकता है कि वो बता रही है कि उसने जो अपनी देवर और देवरानी को अपने साथ जिस घर में बड़े वसूख और बड़े भरम के साथ रखा था, लोगों के मना करने के बावजूद, तो इसने वो भरम टूटा, देवर देवरानी घर छोड़ के चले गए, लड़ाई हुई, झगड़ा हुआ और वो लोग चले गए। अब उस घर में ये लोग अकेले हैं,
اور بتا رہی ہے کہ میں نے جانا تھا، بارش ہو گئی، میں نہیں گئی۔ پھر میرے جو ہے نا دیور دیورانی کا سامان جا رہا تھا، دوسرے دن میں نہیں گئی۔ آج تیسرا دن ہے تو میں نے مشین لگائی ہوئی ہے، میں کپڑے دھو رہی ہوں۔ کپڑے دھونے زیادہ اہم ہے۔ بارش دور سے لوگ آ جاتے ہیں دیکھنے کے لیے، آپ 2 قدم پہ بیٹھی ہیں، بارش کیا آپ کو ڈبو کے لے کے جا رہی تھی؟ کیا اتنی بارش ہو گئی تھی کہ آپ کو کشتی پہ جانا پڑتا؟ 2 قدم پہ تھا۔ بچوں کو آپ اپنی وہ جو نانی آئی ہوئی ہیں جو بھی ہیں ان کے پاس چھوڑتی اور 10 منٹ کے لیے مبارکباد دے کر آ جاتی ہیں، اس میں کیا تھا؟ ویسے گھومنے عبایا پہنا چلے بھائی، یہاں چلو وہاں چلو، ہر وقت ولاگ میں ایسی چیزیں دیکھنے کو ندا کی ملتی ہیں، لیکن سگا بھائی، بڑی پھپھی حیرت ہے کہ بھتیجے کو مبارکباد دینے نہیں گئی۔ اور اس کے پیچھے کیا ہو سکتا ہے؟ یا تو اس کو آرڈر نہیں ملے کہ تم اپنے چینل سے کوئی ایسا ولاگ لگاؤ، یا پھر وہ خود ہی نہیں جانا چاہ رہی، شاید اس کو نشا سے جلن ہوئی ہے کہ نشا کیوں آ رہی ہے، کچھ بھی پاسبل ہے۔ ان کے گھر کی کیا ہے وہ آنے والا وقت خود بتا دے گا۔ ان کے چہرے، ان کا انداز، ان کا ملنا، ان کا جلنا سب راز کھول دیتا ہے۔ اب یہاں پہ جو بڑی اہم بات کرنے والی ہوں وہ ہے مصباح کی امی کہاں ہیں؟ مصباح کی امی، مصباح کے گھر یہ پہلا بچہ ہے۔ مصباح اس گھر کی سب سے بڑی بیٹی ہے، اور جن کے گھروں میں پہلا بچہ ہوتا ہے وہاں پہ تو بھنگڑے خوشیاں، چاہے وہ ماں باپ غریب کیوں نہ ہو۔ اب میں یہاں پہ ان کو کسی سے کمپیریزن نہیں کروں گی کیونکہ ان کی اور ان کی حیثیت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں اقرا کنول کی بات کر رہی ہوں، سسٹرالوجی، کہ اتنا پیسہ ہے کہ وہ اگر چاہے تو اپنے سسرال میں 10 نوکر رکھ لے اپنے اور اپنی بیٹی کے لیے، لیکن اس کے باوجود اس کی ماں اس کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے کے گئی ہے اقرا کو۔ تو یہاں پہ نہ ہی مصباح کی کوئی ساس ہے، اور جو نند ہے وہ بھی کنواری ہے۔ کنواری نند کو ان چیزوں کا کیا پتہ؟ اور اتنی سی جان پہ ان لوگوں نے پورا گھر ڈال دیا۔ وہ اپنے باپ بھائی کو دیکھے گی یا اپنی بھابھی اور بچے کی دیکھ بھال کرے گی، اس کو بنا کے کچھ دے گی؟ شرم آنی چاہیے کہ مصباح کی ماں نے شادی سے لے کے اب تک کوئی نہ ان کی دعوت کی، نہ ان کو پوچھا، نہ ان کو اہمیت دی، اور سب سے بڑے دکھ کی بات کہ اپنی بیٹی کے لیے بھی وہ اچھی ماں ثابت نہیں ہوئی۔ کھانے بنا کے مصباح بھیج دے تو مصباح ٹھیک ہے، لیکن جب بیٹی کا کام پڑا تو غائب ہو گئی۔ کتنی غلط بات ہے کہ اس موقع پہ تو بیٹیوں کے اندر ماں کی جان بستی ہے کہ میری بیٹی کو کوئی تکلیف نہ ہو، ماں سے زیادہ کوئی دنیا کی ہستی خیال نہیں رکھ سکتی، اور شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان لوگوں کو کہ کنواری بیٹی، اب اس کی بہن کا نام پتہ نہیں حرین ہے کیا ہے مصباح کی، وہ رکی ہوئی ہے ان کے گھر پہ، یعنی الٹی گنگا بہہ رہی ہے کہ گھر میں سسر ہے، گھر میں وہ ہے بہنوئی ہے، تو کنواری بچی کو اکیلے مصباح کے پاس رکنے کے لیے بھیج دیا۔ کون اپنی کنواری بیٹیوں کو اس طریقے سے بیٹیوں کے سسرال میں رکنے بھیجتا ہے؟ تعلیم کی کمی کہ اب میرے گھر آئے گی تو میرا راشن لگے گا، میرا کھائے گی، میری ساری ذمہ داری ہوگی، بچے کو بھی میں دیکھوں گی، سب میرا کروں گی، تو آنٹی جی نے جان چھڑانے کے لیے اپنی کنواری بیٹی کو ان کے گھر بھیج دیا دیکھ بھال کے لیے۔ اور اب سونے پہ سہاگا کہ نشا بھی آ رہی ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتی ہے جو دور کی نندیں ہوتی ہیں یا دور کے بھائی ہوتے ہیں وہ بچے پیدا ہونے کی خوشی میں نہیں آتے مبارکباد دینے، کیونکہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوتی ہے۔ باپ ہو نا سگا تو وہ ہوتا ہے کہ چلو بھائی ایک ملک سے دوسرے ملک آ جائے مبارکباد دینے کے لیے، ایک شہر سے دوسرے شہر آ جائے، لیکن پھپھی کا آنا کیا بنتا تھا؟ کوئی نہیں بنتا تھا، کوئی بھائی کی شادی تھوڑی ہو رہی تھی جو وہاں سے بچوں سمیت یہاں پہ بیگ لے کے آ گئی ہے، الٹا ان کے اوپر بوجھ بن جائے گی۔ اور وہ کیسے کہ ایک اتنا چھوٹا سا گھر، اوپر سے ایک بچہ بھی آیا ہوا نیا، اور اوپر سے نشا کے بھی بچے، تو ایک کھچڑی سی گھر میں بن جائے گی۔ اور جو کام مصباح کی ماں کو کرنا چاہیے وہ کام اب نشا اور نیہا مل کے کریں گی۔ یہاں پہ دیکھا گیا ہے کہ نشا بھی پریگننٹ لگ رہی ہے، کہ کچھ ٹائم پہلے ہمیں یہ چیز فیل ہوئی تھی ان کے ولاگ سے کہ شاید نشا بھی پریگننٹ ہو گئی ہے، لیکن اب ان کی باڈی اسٹرکچر ہمیں بتا رہا ہے کہ واقعی ہی وہ پریگننٹ ہو چکی ہیں۔ خیر آج کے ولاگ میں تو لوگوں نے ان کے دوپٹے پہ بے انتہا بات کی ہے، میں اس ٹاپک پہ اس لیے بات نہیں کروں گی کیونکہ کون سی ایسی یوٹیوبر ہے جس نے پیسہ آنے کے بعد دوپٹے نہیں اتارے؟ سارے کے سارے ایک ہی لائن میں۔ اور دوسری چیز لوگوں نے یہاں پہ یہ بھی کہا کہ انکل جی بھی اپنی بیٹیوں میں فرق کرتے ہیں، کہ ان کے لیے ندا سے زیادہ میلوں دور بیٹی بیٹھی اہم تھی نشا، جس کو لینے بھی گئے، جس کے بچوں سے بھی بڑے پیار سے مل رہے، ایک بار بھی انہوں نے ندا کا نام نہیں لیا کہ وہ بڑی پھپھی بن گئی ہے اور اس کو بھی آنا چاہیے تھا۔ عجیب فیملی ہے۔ میں لوں گی اجازت، اللہ حافظ۔